अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज की वीडियो उन बहनों के लिए है जिन्होंने कमेंट्स किए थे कि सिलाई का सामान हर वक्त बिखरा रहता है, पानी कम आता है, पानी का बहुत मसला है तो सफाई कैसे करें, बिजली के बिल ने परेशान कर रखा है और एक बहन ने पूछा कि 40,000 में गुजारा करना मुश्किल लगता है। तो आज की ये वीडियो आपकी जिंदगी बदल देगी। आज मैं आपको ऐसे जबरदस्त घरेलू टिप्स बताऊंगी जिनसे आपका छोटा सा घर भी कुशादा लगेगा, सिलाई का काम भी आसान होगा, किचन भी मुनज़्ज़म रहेगा और खर्चे भी कंट्रोल में आ जाएंगे। मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरह सिर्फ एक प्लास्टिक की टोकरी, एक बोतल और चंद छोटी छोटी आदतें आपकी रोज की टेंशन खत्म कर सकती हैं। अगर आप भी दिन भर घर, बच्चे, किचन और सिलाई के कामों में थक जाती हैं तो ये वीडियो आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आज हर मसले का आसान, सस्ता और हकीकत में काम आने वाला हल मिलने वाला है। तो चलिए आइए वीडियो शुरू करते हैं। मेरी प्यारी बहनों, जब घर छोटा हो और जिम्मेदारियां बड़ी हो तो हमें अपने दिमाग का इस्तेमाल करना पड़ता है। अगर आपके पास सिलाई के कपड़े रखने की जगह नहीं है तो बाजार से 3 मंजिला प्लास्टिक की हल्की और सस्ती टोकरी ले आएं। इस टोकरी में ग्राहकों के कपड़ों को आम तरीके से तय करने की बजाय गोल रोल करके रखें। इस तरह एक छोटे से खाने में 15 से 20 सूट आराम से समा जाएंगे और आपका कमरा भी बिखरा हुआ नजर नहीं आएगा। इसी तरह लेसें, बटन, नलकियों और दीगर छोटी चीजों को इधर उधर फेंकने की बजाय एक बड़ा सा प्लास्टिक का डिब्बा लें जिसका ढक्कन जरा मजबूत हो। इन तमाम चीजों को अलग अलग छोटे प्लास्टिक के शॉपर्स में डालकर ऊपर से गिरा लगा दें और इस बड़े डिब्बे में बंद कर दें। इस तरह जब भी आपको कोई बटन या लेस चाहिए होगी, आपको पूरी दुकान नहीं छाननी पड़ेगी और वक्त की बड़ी बचत भी होगी। घर के कामों के बोझ से हलकान होने की बजाय अपने 24 घंटों को हिस्सों में तकसीम करना सीखें, क्योंकि आप कोई मशीन नहीं है बल्कि एक इंसान है। सुबह के वक्त ही आटा गूंद कर फ्रिज में रख दिया करें ताकि ऐन खाने के वक्त आपको किचन में ज्यादा देर खड़ा ना होना पड़े और वो कीमती वक्त आप सिलाई या आराम में गुजार सकें। कोशिश करें कि सब्जी, प्याज और लहसुन वगैरह रात को फारिग वक्त में या बच्चों के साथ बैठकर छील और काट कर रख लें। इस तरह अगले दिन का आधा काम तो रात को ही खत्म हो जाता है। जब किचन का काम वक्त पर सिमट जाएगा तो आपके दिल पर बोझ नहीं रहेगा और आप सुकून से सिलाई की मशीन पर बैठ सकेंगी। अपनी सिलाई की जगह को हमेशा साफ रखें और कटिंग के बाद निकलने वाले छोटे छोटे धागे और कतरन फौरन एक छोटे शॉपर में डालती जाएं ताकि घर में गंदगी ना फैले। जब सारा दिन घर साफ रहेगा तो आपके दिमाग को सुकून मिलेगा और आप कम जगह में भी बहुत ज्यादा खुश और मुतमईन रह पाएंगी। कपड़े इस्त्री करने का काम रोज रोज करने की बजाय हफ्ते में 1 या 2 बार फिक्स कर लें। खसूसन बच्चों के स्कूल के कपड़े इतवार को ही तैयार कर लें। इस तरह रोज रोज इस्त्री बोर्ड खोलने और तारे फैलाने के झंझट से आपका छोटा सा घर बचा रहेगा और बिजली की भी बचत होगी। घर में एक छोटा सा डिब्बा या थैला अलग बना लें जहां सिर्फ वो कपड़े हों जिनकी तुरपाई या बटन टांकना बाकी हो, ताकि वो आम कपड़ों में मिक्स ना हो। जब भी आपको दिन में थोड़ा सा फारिग वक्त मिले, आप इस डिब्बे को निकाल लें और चंद मिनट में वो अधूरा काम निपटा कर सुकून पा लें। अब बात करते हैं उस बहन की जिसका मियाँ 40,000 रुपए कमाता है और वो बहुत परेशान है कि इस दौर में गुजारा कैसे हो। तो मेरी प्यारी बहन, अल्लाह ताला पर तवक्कल रखें। अगर घर में सिर्फ मियाँ बीवी और एक बच्चा है तो 40,000 एक बहुत अच्छी रकम है। शर्त ये कि आप बजट बनाकर चलें और बाहर के खानों से तौबा ही कर लें। महीने के शुरू में ही राशन, बिजली और जरूरी अखराजात के पैसे अलग अलग लिफाफों में डाल दें ताकि आपको पता हो कि किस हद से आगे नहीं बढ़ना। लेकिन हाँ, अगर आपकी फैमिली बड़ी है, बच्चे ज्यादा हैं, तो फिर 40,000 रुपए में सर मारने से बेहतर है कि आप अपनी आमदनी बढ़ाने का कोई ना कोई जरिया जरूर तलाश करें। वक्त जरूर लगेगा, मुश्किलात भी आएंगी, लेकिन अल्लाह पाक बहुत जल्द आपके हालात बदल देगा, क्योंकि मेहनत करने वालों का हाथ खुदा का दोस्त होता है। याद रखें, अल्लाह ताला ने कभी उस कौम की हालत नहीं बदली जिसको खुद अपनी हालत बदलने का ख्याल ना हो और जो हाथ पर हाथ धरे मोजज़े का इंतजार करती रहे। हमें खुद उठना होगा, अपने अंदर के हुनर को जगाना होगा, चाहे वो सिलाई हो, बच्चों को पढ़ाना हो या कोई छोटा मोटा घर का कारोबार हो। बिजली के इस्तेमाल में सख्त कंजूसी नहीं बल्कि समझदारी दिखाएं। दिन के वक्त घर के सारे बल्ब बंद रखें और सिर्फ सूरज की रोशनी का फायदा उठाएं। रात को भी गैर जरूरी लाइट्स और पंखे बंद करने की आदत डालें। आप देखेंगे कि बिजली का बिल आपके बजट को कभी भी खराब नहीं करेगा। कभी भी किसी की देखा देखी या बरादरी के दबाव में आकर उधार पर चीजें मत खरीदें और ना ही सूदी कमेटियों के चक्कर में अपनी जिंदगी हराम करें। जितना पैसा हाथ में है इसी में खुश रहना सीखें,
کیونکہ سکون محلوں میں نہیں بلکہ قناعت پسندی اور شکر گزار دل میں ہوتا ہے۔ اپنی کمائی یا میاں کی سیلری میں سے چاہے 10 روپے ہی کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ نکالنے کی عادت روزانہ کی بنیاد پر بنا لیں۔ صدقہ مصیبتوں کو ٹالتا ہے، اور یقین مانے جہاں انسانی عقل ختم ہوتی ہے وہاں سے اللہ پاک کا غیبی نظام آپ کے 40,000 میں بھی ایسی برکت ڈالے گا کہ آپ خود حیران رہ جائیں گی۔ میری بہت ساری بہنیں کپڑے سلائی کرتی ہیں، دن رات ایک کر کے اچھے پیسے بھی کماتی ہیں، مگر مسئلہ وہاں آتا ہے جب وہ ساری کمائی دوبارہ سامان خریدنے پر لگا دیتی ہیں۔ اس کا سب سے پہلا اور بڑا حل یہ ہے کہ لیسیں، نلکیاں، بکرم اور فیوزنگ لینے کے لیے بار بار بازار جانے کی عادت کو بالکل ختم کریں۔ جب آپ ایک سوٹ کے لیے 20 روپے کا پیٹرول جلاتی ہیں تو آپ کا منافع اسی وقت ہی ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے مہینے میں ایک بار ہول سیل مارکیٹ جائیں، وہاں سے بنیادی رنگوں کی نلکیوں کا پورا ڈبہ اور بکرم کے تھان اکٹھے خرید لیں۔ اس طرح آپ کو ہر سوٹ پر 50 سے 100 روپے کی خالص اضافی بچت ہوگی۔ اگر آپ مہینے کے 20 سوٹ بھی سیتی ہیں اور ہر سوٹ پر ہول سیل سامان کی وجہ سے 100 روپیہ بچاتی ہیں تو 2000 روپے تو آپ کا وہ منافع ہے جو لیس اور نلکی کی بچت سے آیا ہے۔ یہ وہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جو ایک عام درزی کو ایک کاروباری عورت بناتی ہیں، اور آپ کا منافع بغیر محنت کے دگنا ہو جاتا ہے۔ ایک اور بہت ہی اہم بات، جب آپ چھوٹی بچیوں کے فراک یا کپڑے سیتی ہیں تو پوری پوری لیس کے مہنگے رول خریدنے کی بجائے دکاندار سے کہیں کہ وہ آپ کو لیسوں کے بچے ہوئے ٹکڑے دکھائے۔ یہ چھوٹے ٹکڑے جو 2-2 یا 3-3 گز کے ہوتے ہیں، دکاندار بہت ہی سستے داموں، کبھی کبھی تو آدھی سے بھی کم قیمت پر بیچ دیتے ہیں۔ ایک اور زبردست طریقہ یہ ہے کہ اپنے گھر کے پرانے کپڑوں کو کبھی بھی بیکار سمجھ کر پھینکنے یا کسی کو برتنوں کے عوض دینے کی غلطی نہ کریں۔ ان پرانے ریشمی یا ریڈی میڈ کپڑوں پر بہت ہی خوبصورت موتی، فینسی بٹن، زپ یا کڑھائی کے پیچ لگے ہوتے ہیں جو کبھی خراب نہیں ہوتے۔ کپڑا پرانا ہو کر پھٹ جاتا ہے مگر ان کے فینسی بٹن اور لیسیں بالکل نئی چمک رہی ہوتی ہیں۔ انہیں کینچی سے آرام سے اتاریں اور ایک الگ ڈبے میں جمع کرتی جائیں۔ جب کسی گاہک یا اپنے بچے کا سادہ سا سوٹ ڈیزائن کرنا ہو تو ان چیزوں کا استعمال کریں، آپ کا 1 روپیہ بھی خرچ نہیں ہوگا اور ڈیزائن بازار جیسا بنے گا۔ تو میری پیاری بہنوں، آپ بڑھتے ہیں اپنی ایک اور بہن کے بہت ہی سنگین مسئلے کی طرف۔ وہ جس علاقے میں رہتی ہیں وہاں پانی کی شدید قلت ہے۔ زمینی بور کا پانی وہاں آتا نہیں اور سرکاری پانی تو بہت ہی کم آتا ہے، جس کی وجہ سے وہ کہتی ہیں کہ باجی بہت ہی مشکل ہوتی ہے، فرش دھونا ناممکن لگتا ہے۔ کوئی ایسا حل بتائیں کہ کم پانی میں فرش چمک جائے۔ تو میری پیاری بہن، پانی کی کمی یقیناً ایک بہت بڑی نعمت کی کمی ہے، مگر مایوس ہونے کی بجائے عقل کا استعمال کریں۔ آپ بازار سے مہنگے پائپ خریدنے یا بالٹیاں بھر بھر کے ضائع کرنے کی بجائے گھر میں موجود کوئی بھی خالی پلاسٹک کی بوتل جیسے کوکا کولا یا پانی کی 1.5 لیٹر والی بوتل لے لیں اور اس کے ڈھکن پر کسی گرم کیل کی مدد سے چھوٹے چھوٹے بہت سارے سوراخ کر لیں۔ اب اس بوتل میں پانی بھریں اور پورے کمرے یا صحن کے فرش پر اچھی طرح چھڑکاؤ کریں جیسے فوارے سے پانی گر رہا ہو۔ اس سے بہت ہی کم پانی پورے فرش پر پھیل جائے گا۔ پانی چھڑکنے کے بعد اسے 2 منٹ کے لیے ایسے ہی چھوڑ دیں تاکہ فرش پر جمی ہوئی مٹی نرم ہو جائے اور اکھڑ جائے۔ 2 منٹ بعد ایک معمولی پلاسٹک کا برش لیں اور اس گیلے فرش پر ہلکا سا پھیر دیں۔ آپ دیکھیں گی کہ مٹی فوراً ابھرے گی اور پھر اسے وائپر مار کر صاف کر لیں۔ اس جادوئی طریقے سے آپ بہت کم پانی میں بھی اپنا فرش چمکا سکتی ہیں اور پانی کا ایک قطرہ بھی ضائع نہیں ہوگا۔ اگر آپ بوتل کا استعمال نہیں کرنا چاہتی ہیں تو پودوں کو پانی دینے والی جو پلاسٹک کی شاور گیلن ہوتی ہے جس کے آگے فوارہ لگا ہوتا ہے وہ لے آئیں۔ اس گیلن میں پانی بھر کر پورے گھر میں ہلکا سا سپرے کریں، برش ماریں اور وائپر سے صاف کریں۔ اس سے بھی پانی کی بہت بچت ہو جاتی ہے۔ اور ہاں، اپنے دل کو چھوٹا مت کیا کریں۔ مہینے میں یا 15 دن میں ایک آدھ بار ایسا دن ضرور آتا ہے جب پانی وافر مقدار میں مل ہی جاتا ہے یا خوب بارش ہو جاتی ہے۔ بس اس مخصوص دن پائپ لگائیں، دل کھول کر سارا گھر دھوئیں اور اپنی تسلی کر لیں۔ باقی دنوں میں اسی بوتل والے ٹوٹکے پر عمل کر کے پرسکون رہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنی بہنوں اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ان کے مسائل بھی آسان ہو سکیں، اور ایسی ہی مزید زبردست گھریلو ٹپس، سلائی آئیڈیاز اور بچت کے آسان طریقوں کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔